अस्सलाम वालेकुम। पढ़ो परवीद मेहताब के साथ मैं हूं तलहा याकूब शाहीन। व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करेंगे कल्चर क्या होता है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, टाइप्स ऑफ कल्चर कौन सी हैं और डिफरेंट जो पर्सपेक्टिव्स हैं कल्चर के हवाले से, जो डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज कल्चर के हवाले से यूज की जाती हैं वो कौन सी हैं। एंड नंबर वन थिंग इज, फर्स्ट ऑफ ऑल कल्चर को डिफाइन करते हैं। कल्चर टेलर कहता है कि कल्चर एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर या कॉम्प्लेक्स थिंग है जिसके अंदर माशरे का नॉलेज, इंसान का आर्ट, इंसान के बिलीव्स, ये तमाम चीजें आती हैं और वो ये सब चीजें जो है इंसान माशरे के इंडिविजुअल से सीखता होता है। उसके बाद हर्स्क्वाइट्स कहता है कि जो मैन मेड पार्ट ऑफ इन्वायरमेंट है, इंसान की तरफ से बनाया गया इन्वायरमेंट का जो पार्ट है वो इंसान का जो है वो कल्चर कहलाता होता है। इसके बाद जो डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कल्चर की, नंबर वन, ये कल्चर जो है वो एक लर्न प्रोसेस है, हम सीखते हैं कल्चर को। ऐसा नहीं होता कि शुरू से ही हमारे इंस्टिंक्ट्स के अंदर मौजूद होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। एक लर्निंग प्रोसेस है जो उसको हम सीखते होते हैं। नंबर टू, कल्चर का सोसाइटी के साथ निहायत गहरा ताल्लुक है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप सोसाइटी के साथ इंटरेक्ट ना करें, सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन ना करें और आप कल्चर से अवेयर हो सकें। आप कल्चर को सीखने के लिए, कल्चर से अवेयर होने के लिए आपके लिए लाजिम है कि आप सोसाइटी के मेंबर की हैसियत से सोसाइटी के साथ इंटरेक्ट करें। उसके बाद कल्चर जो है वो ट्रांसफर हो सकता है। अगेन ये जनरेशन टू जनरेशन भी ट्रांसफर होता है। आप पेरेंट्स से बच्चों के अंदर, बच्चों से आगे उनके बच्चों के अंदर, इस तरीके से भी ट्रांसफर होता है। इसके अलावा माशरे के जो अफराद हैं उनका जो कल्चर होता है, क्योंकि माशरे का जो भी अफराद होगा उसका कल्चर बैकग्राउंड जो होगा वो बिल्कुल डिफरेंट होगा। उसकी फैमिली बैकग्राउंड डिपेंड करता है और बहुत से फैक्टर्स है। हर किसी का जो एक्सपीरियंस है वो डिफरेंट तरीके से होगा। तो जब लोग आपस में मिलते हैं तो वो अपने एक दूसरे के साथ जो कल्चर की जो भी शेयरिंग है उसको भी अमल करते हैं और कल्चर जो है वो शेयर होता है। उसके अलावा जो कल्चर है वो प्रोग्रेसिव होता है। जिस तरह हमारी सोसाइटी जो है वो प्रोग्रेसिव होती है, माशरा जो है वो तब्दील होता रहता है और चेंज होता रहता है और आगे मूव करता रहता है, इसी तरीके से जो कल्चर है वो भी आगे मूव करता रहता है। जो उसकी पुरानी चीजें होती हैं उनको छोड़ना पड़ता है, नई चीजें होती हैं उन्हें अडॉप्ट करना होता है। इसलिए कल्चर जो है वो ग्रोइंग भी है और डायनामिक भी है और प्रोग्रेसिव भी है। इससे हम बहुत सी चीजें सीखते भी होते हैं। इसके अलावा कल्चर जो है वो बड़ा गैट्रीफाइंग होता है हमारे लिए। हमारी डिजायर्स को फिल करने के लिए हमें ऐसा माहौल प्रोवाइड करता है कि हम उसे अपनी जो डिजायर्स हैं उनको पूरा कर सकें। अब हम चलते हैं जो कल्चर की जो डिफरेंट टाइप्स हैं, जिसके अंदर मटेरियल कल्चर, नॉन मटेरियल कल्चर, नंबर 3 इज आइडियल कल्चर, नंबर 4 इज रियल कल्चर। सबसे पहले तो मटेरियल और नॉन मटेरियल पे का जो डिफरेंस है उसको वाज़ेह करते चलें कि मटेरियल कल्चर ऐसा कल्चर होता है जो टेंजिबल थिंग्स के ऊपर डिपेंड करता होता है। फॉर एग्जांपल, मुगल खानदान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था या उनका बिल्डिंग्स बनाने का जो फन तामीर थी वो चीज, वो एक मटेरियल कल्चर है। इसी तरीके से किसी भी मुआशरे का जो फर्नीचर है, उनका बुक्स है, तो ये सब चीजें जो है वो मटेरियल कल्चर को डेवलप करती हैं। उसके बाद जो है नॉन मटेरियल कल्चर, जिसके अंदर एब्स्ट्रैक्ट चीजों का जो कल्चर होता है, जिसके अंदर आइडियाज आते हैं, बिलीफ्स आते हैं, कॉन्सेप्ट्स आते हैं, थीरीज आती हैं, वो सब जो चीजें हैं, ये सब चीजें जो हैं वो मिलके नॉन मटेरियल कल्चर को तामीर करते हैं, डेवलप करते होते हैं। उसके बाद नंबर 3 पे है आइडियल कल्चर। अब आइडियल कल्चर क्या होता है? आइडियल कल्चर वो एक ऐसा पैटर्न है जो हमारे सामने एज ए प्रेसिडेंट के तौर पे, एक मिसाल के तौर पे हमारे सामने पेश किया जाता है कि ये एक स्ट्रक्चर है या ये एक ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जिसकी बेस पे आप माशरे के अंदर अमल दरामद करेंगे या अपने एक्टिविटीज को अंजाम देंगे। फॉर एग्जाम्पल, इस्लाम जो है वो एक आइडियल कल्चर है। हम उसके ऊपर कभी 100% अमल नहीं कर सकते। ये भी आइडियल कल्चर की एक कैरेक्टरिस्टिक है कि उसके ऊपर हम कभी 100% अमल दरामद नहीं कर सकते। इसी तरीके से इस्लाम है, इस्लाम के ऊपर एक हमारे लिए एक पैटर्न पेश कर दिया गया है, एक प्रेसिडेंट सेट कर दी गई है कि हमने इसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारनी है, लेकिन हम कभी भी उस पे 100% अमल दरामद नहीं कर सकेंगे। इसी तरीके से जो हमारा लिटरेचर या किताबों की शक्ल में मौजूद है, जितना भी लिटरेचर,
وہ ایک ہمارے سامنے پریسیڈنٹ کے طور پہ پیش کر دیا گیا ہے. تو وہ تمام یہ جو چیزیں ہیں یہ ایک آئیڈیل کلچر ہوتا ہے. آئیڈیل کلچر کے بعد ہوتا ہے ریئل کلچر. ریئل کلچر وہ چیزیں جن کو ہم معاشرے کے اندر آبزرو کر سکتے ہیں اور ان پہ ہم ایکچوئل میں پرفارمنس دے رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اسلام کا جیسے میں نے بتایا وہ آئیڈیل کلچر ہے. اب اسلام کی جو پریکٹسز ہیں جس کے اندر نماز ہے, روزہ ہے, زکوٰۃ ہے, حج ہے, جو عیدیں ہوتی ہیں مسلمانوں کی, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ پریکٹسز ہیں, یہ شو کرتی ہیں, یہ ہم معاشرے کے اندر عمل درآمد ان پہ کرتے ہیں. یہ انسان کا ریئل کلچر ہوتا ہے. اب جو اسلام ہے, جو آئیڈیل کلچر ہے, اس پہ ہم کبھی 100% عمل درآمد نہیں کر سکتے, لیکن جن چیزوں پہ ہم عمل درآمد کر رہے ہیں وہ انسان کا ریئل کلچر کنسٹیٹیوٹ کرتا ہے یا بناتا ہے. اب ہم چلتے ہیں جو ڈیفرنٹ ٹرمینالوجیز یا پرسپیکٹیوز ہیں کلچر کے حوالے سے, جس کے اندر سب سے پہلے کلچر ریلیٹیوزم آتی ہوتی ہے. کلچر ریلیٹیوزم سے مراد یہ ہے اس کے اندر انسان کسی دوسرے کلچر کے بارے میں سیکھتا ہے, جانتا ہے, انڈرسٹینڈ کرتا ہے کسی دوسرے کلچر کے بارے میں, لیکن اسے ایک چیز کا خیال رکھنا پڑتا ہے کہ وہ اپنے کلچر کے سٹینڈرڈز یا اپنے کلچر کی اس کی جو نارمز ہیں, بلیوز ہیں, اس کی بیس پہ وہ کسی دوسرے معاشرے کو یا کسی دوسرے کلچر کو نہیں جانے گا, اس کلچر کو اس کے سٹینڈرڈز کے لحاظ سے جانے گا, اپنے کلچر کے جو سٹینڈرڈز ہیں وہ نہیں اس پہ لاگو کرے گا. اس کے بعد آتا ہے ایتھنوسینٹرسزم. ایتھنوسینٹرسزم کے اندر انسان جو ہے وہ صرف اور صرف اپنا جو کلچر ہے, صرف اس کے جو بلیوز ہیں, آئیڈیاز ہیں, نارمز ہیں اپنے کلچر کے, صرف ان کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور کسی دوسرے کلچر کو وہ رسپیکٹ یا عزت مقام نہیں دیتا جو وہ اپنے کلچر کو دیتا ہوتا ہے. نمبر 3 از کلچر لیگ. کہ کلچر لیگ کیا چیز ہوتی ہے؟ کلچر لیگ سے مراد یہ ہے کہ جب میٹیریلزم اور نان میٹیریل کلچر جو ہے ان کے درمیان ایک گیپ کریٹ ہو جاتا ہے تو وہ کلچرل لیگ کو کریٹ کر دیتا ہے. فار ایگزامپل ہمارے گھر میں بعض جگہوں پہ ابھی بھی یہ رواج ہے کہ ٹی وی کو نہیں دیکھا جاتا, لیکن ایک یوتھ یا ینگ جنریشن ہے اس کے اندر آج کل کی بیسک نیڈ ہے کہ وہ ان کے اندر ایک ڈیزائر ہوتی ہے یا ان کی نیچر میں ہے کہ انہوں نے ہر وقت سوشل میڈیا پہ ایکٹیو رہنا ہے اور فیس بک پہ چلانا ہے, ہر چیز انہوں نے یعنی کہ ڈیجیٹلائز ہونا ہے. جبکہ کچھ گھروں میں ٹی وی دیکھنے کی ہی اجازت نہیں ہے. وہاں ٹی وی دیکھنے کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہاں کے جو نارمز ہیں, جو وہاں کا نان میٹیریل کلچر ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. جب اس چیزوں کے درمیان جو گیپ آ جاتا ہے تو یہ کلچر لیگ کو کریٹ کرتا ہوتا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے کلچرل شاک. کیا ہوتا ہے کلچر شاک؟ سے مراد یہ ہے کہ جب انسان کے بہت زیادہ فرسٹریشن, ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ کہ جب انسان ایک کلچر سے دوسرے کلچر کے اندر موو کرتا ہے, جس کلچر کے اندر اس نے موو کیا ہے وہاں کی جو نارمز ہیں, بلیوز ہیں, آئیڈیاز ہیں, کانسیپٹس ہیں وہ بالکل مختلف ہے اس کے آئیڈیاز سے, اس کے بلیف سے. تو اس میں انسان کو ری سوشلائزیشن کا جو پروسیس ہے وہ کنٹینیو کرنا پڑتا ہے. اس کے بعد شروع ہوتا ہے کہ انسان کا سب کلچر کیا ہوتا ہے اور کاؤنٹر کلچر کیا ہوتا ہے. سب کلچر یہ ہوتا ہے فار ایگزامپل ایک نیشنل لیول پہ ایک کلچر ہوتا ہے, اس کے جو ایک مختلف پارٹس کے اندر ایک کلچر جب ڈیوائڈ کر دیا جائے تو وہ اس کے سب کلچر بن جاتے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پاکستان ہے, پاکستان ایک اسٹیٹ ہے تو پاکستان کا ایک کلچر ہے, ایک نیشنل کلچر ہے, ہماری اردو زبان ہے, ہمارے شلوار قمیض پہن جاتی ہے, تو یہ ایک نیشنل کلچر ہے. یا اس کلچر کو سب کلچرز کے اندر یا مختلف گروپس کے اندر ڈیوائڈ کر دیا جائے. فار ایگزامپل ہمارا سندھ کا ایک علیحدہ کلچر ہے, ہمارا پنجاب کا علیحدہ کلچر ہے, بلوچستان کا علیحدہ کلچر ہے, KPK کا علیحدہ کلچر ہے, کشمیر کا علیحدہ کلچر ہے. تو یہ مختلف پارٹس بن گئے ہیں مختلف کلچرز کے. تو یہ جو گروپس ہیں یہ جو ہے یہ ان کا جو کلچر ہے وہ سب کلچر کہلاتا ہوتا ہے. اس کے بعد آتا ہے کاؤنٹر کلچر. اکثر اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جو سب کلچر جو ہوتا ہے وہ ڈومینیٹ کرنے لگ جاتا ہے, جو ڈومینیٹ کلچر ہے, جو نیشنل کلچر ہے اس پہ ڈومینیٹ کرنے لگ جائے یا اس کے مخالف آ جائے, ان میں دونوں میں کلیش آ جائے, تو یہ جو چیز ہوتی ہے یہ کاؤنٹر کلچر کریٹ کرتی ہوتی ہے. فار ایگزامپل 1971 سے پہلے مشرقی پاکستان اور ویسٹ پاکستان جو ہے وہ علیحدہ چیزیں تھیں. ان دونوں کے جو کلچرل گیپس تھے, حالانکہ نیشنل لیول پہ کلچر جو تھا وہ ایک تھا, اور لیکن وہ جو وہاں کا جو کلچر تھا وہ اس کے ہمارے ساتھ کلچر کے ساتھ بہت زیادہ جو ہے کلیش آیا, کاؤنٹر آیا, تو انہوں نے ایک علیحدہ اسٹیٹ بنا لی. تو یہ جو چیز ہے اس کو کاؤنٹر کلچر کہتے ہوتے ہیں. That's all from today's lecture جو ہم نے کلچر کے بارے میں اسٹڈی کیا. See you next time. اللہ حافظ.